क्या मेंबर पार्लियामेंट इंजीनियर रशीद रिहा हो सकते हैं? जहाँ क्योंकि जम्मू कश्मीर में बाई इलेक्शंस होने वाले हैं, ज़िमनी इंतखाबात होने वाले हैं, साथ ही साथ राज्यसभा के इलेक्शंस भी है। तो ऐसे में क्या इंजीनियर रशीद को एक बार फिर ज़मानत मिल सकती है? क्योंकि आपको याद होगा कि 2024 की जब असम्बली इंतखाबात हुए थे तो इंजीनियर रशीद को ज़मानत पर छोड़ा गया था। क्या इस बार भी चूँकि अब बाई इलेक्शंस होने वाली है, क्या इंजीनियर रशीद को फिर से रिहाई मिल सकती है? क्योंकि आज अदालत में, हाई कोर्ट में, दिल्ली के हाई कोर्ट में उनके केस में सुनवाई हुई और ऐसे में क्या अब इंजीनियर रशीद फिर से रिहा हो सकते हैं? ये बड़ा सवाल है। इसको लेकर के आज हम बात करेंगे कि अदालत में क्या हुआ। साथ ही साथ चूँकि आज बाई इलेक्शंस का शेड्यूल जो है वो भी जारी हुआ, उस हवाले से बात करेंगे। बात आज राज्यसभा इंतखाबात के हवाले से भी करेंगे कि राज्यसभा के जो इंतखाबात भी है, तारीख नज़दीक आ रही है, उस हवाले से भी नोटिफिकेशन जारी हुई है और उम्मीदवार कौन कौन से हो सकते हैं। क्या नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से नॉर्थ कश्मीर से किसी को राज्यसभा भेजा जा सकता है और वो भी डिस्ट्रिक्ट कुपवारा से? ये तमाम सवालात हैं, इनको लेकर के आज हम बात करेंगे। और सबसे पहले हम बात करेंगे इंजीनियर रशीद के हवाले से। तिहाड़ जेल में बंद इंजीनियर रशीद, आज उनके मामले में सुनवाई हुई और आज जो कोर्ट ने उनके हवाले से फ़ैसला सुनाया है, आज तक उस तरीके की सुनवाई या फ़ैसला नहीं आया। या तो हम देखते कि अदालत जो है या तो सुनवाई ही टाल देती थी या NIA को नोटिस भेजा जाता था कि वो इस हवाले से जवाब तलब करे। लेकिन आज जो सुनवाई हुई दिल्ली हाई कोर्ट में, रेगुलर जो बेल है, रेगुलर ज़मानत, उस हवाले से उस पर अदालत ने कहा कि इंजीनियर रशीद एक हलफनामा दायर करे, एफिडेविट वो दायर करे कि जिसमें ये वाज़ह किया जाए कि उनके खिलाफ कोई और मुकदमा ज़ेर इल्तिवा तो नहीं है, उनके खिलाफ कोई और केस पेंडिंग तो नहीं है। उस हवाले से वो एफिडेविट जो है वो अदालत में दाखिल करे। उसके बाद जो ज़मानत है, मुस्तकिल ज़मानत है, उस पर फ़ैसला हो सकता है। और फ़िलहाल इस मामले के हवाले से 15 अक्टूबर को इसमें दोबारा समाअत होगी, अगली सुनवाई होगी। तो इस दौरान जब इंजीनियर रशीद की तरफ से हलफनामा दायर किया जाएगा और उसमें उनको ये बताना है कि उनके खिलाफ कोई और मुकदमा, कोई और केस ज़ेर इल्तिवा या पेंडिंग तो नहीं है, तो इसके बाद उम्मीद की जा रही है कि इंजीनियर रशीद को फिर से ज़मानत मिल सकती है। और चूँकि अब जम्मू कश्मीर में इंतखाबात का बिगुल फिर से बज चुका है, बाई इलेक्शंस, राज्यसभा इलेक्शंस, और ऐसे में हम देखते हैं कि इंतखाबात के दौरान बहुत कुछ बदल जाता है। तो इम्कान ज़रूर है और उम्मीद भी लगाई जा रही है कि इंजीनियर रशीद को जो अगली सुनवाई है 15 अक्टूबर को ज़मानत फिर से मिल सकती है। ये तो थी एक बात। दूसरी बात, असम्बली इंतखाबात के हवाले से, बाई इलेक्शंस के हवाले से 2 सीटें हैं जम्मू कश्मीर की, नगरोटा और बडगाम की सीट। बडगाम से वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने 2024 में इलेक्शन लड़ा था, 36,000 वोटों से उन्होंने यहाँ से जीत दर्ज की थी। गांदरबल से भी जीते थे, लेकिन बाद में उन्होंने बडगाम की सीट छोड़ दी थी। इसी तरह नगरोटा की बात करें, जम्मू में नगरोटा की जो बात करें, वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के देवेंद्र सिंह राणा थे, लेकिन उनका इंतकाल हुआ। उसके बाद ये सीट भी खाली है, दोनों सीटें खाली है। और इस वाले से अब जो है तारीख को ऐलान हुआ है और आपको बता दें कि 11 नवंबर को बडगाम और नगरोटा की सीट पर वोटिंग होगी और फिर 14 नवंबर को रिज़ल्ट का ऐलान होगा। अब बात यह है कि टिकट मिलेगी किसको बडगाम से, तो कई उम्मीदवार है और नेशनल कॉन्फ्रेंस से मुमकिन उम्मीदवार जो है वो नासिर असलमानी का नाम भी सामने आ रहा है कि उसको शायद बडगाम से खड़ा किया जा सकता है, क्योंकि कुपवारा से 2024 में थे लेकिन बाद में हार गई। लेकिन अब जो है बडगाम से उन्हें खड़ा किया जा सकता है। साथ ही साथ बडगाम के जो वहाँ लोकल एक कैंडिडेट है नेशनल कॉन्फ्रेंस के, उनको टिकट मिल सकती है वहाँ पर। और भी कई नाम नेशनल कॉन्फ्रेंस से सामने आए हैं, लेकिन अभी तक वाज़ा नहीं हुआ है। साथ ही साथ PDP के भी वहाँ पर मजबूत उम्मीदवार है, चूँकि पिछले इलेक्शन में भी उन्होंने एक खासी बड़ी टक्कर दी थी उमर अब्दुल्ला को, लेकिन इस बार PDP भी वहाँ पर मजबूत दावेदार है। और कुल मिलाकर देखा जाए तो इस बार बडगाम की सीट पर PDP
اور نیشنل کانفرنس کے درمیان سخت مقابلہ دیکھنے کو ملا. دیگر پارٹیاں بھی ہیں لیکن ان کا اثر وہاں پر اتنا نہیں ہے. تو پی ڈی پی اور نیشنل کانفرنس کے درمیان یہاں پر سخت مقابلہ اور قریبی مقابلہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے. لیکن کینڈیڈیٹ کون ہوگا نیشنل کانفرنس کا؟ کئی امیدوار ہے لیکن ابھی اس پر حتمی فیصلہ ہونا باقی ہے. تو یاد رکھیے گا 11 نومبر کو یہاں ووٹنگ ہوگی اور پھر 14 کو رزلٹ آئے گا. اسی طرح نگروٹا کی بات کریں، وہاں جو دیویندر سنگھ کی بیٹی ہے ان کو ٹکٹ مل سکتی ہے وہاں بھارتیہ جنتا پارٹی سے، اور بی جے پی کی وہاں پر پکڑ مضبوط ہے. لیکن جو کانگریس اور نیشنل کانفرنس کے الائنس کا کینڈیڈیٹ ہے وہ بھی ٹکر دے سکتا ہے، لیکن یہاں پر بی جے پی جو ہے وہ مضبوط دعوے دار دیکھی جا رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ راجیہ سبھا انتخابات کے حوالے سے بھی بات کریں گے کیونکہ نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے، اور نوٹیفیکیشن کے مطابق 13 اکتوبر سے جو امیدوار ہے وہ نامزدگی فارم جو ہے وہ داخل کرا سکتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ 24 اکتوبر کو راجیہ سبھا کے الیکشن ہوں گے جس میں ممبران اسمبلی ہے وہ ووٹ ڈالتے ہیں. 4 سیٹیں ہیں. چونکہ نیشنل کانفرنس کے پاس ممبران اسمبلی کی تعداد زیادہ ہے تو ایسے میں یہی امکان ہے کہ 3 سیٹیں آرام سے نیشنل کانفرنس یہاں سے جیت سکتی ہے. لیکن ابھی کانگریس کے ساتھ بھی بات چیت جاری ہے، ہو سکتا ہے 1 سیٹ وہ کانگریس پارٹی کو دے، لیکن بہت کم امکان ہے اس کے، کیونکہ نیشنل کانفرنس پارٹی کا ماننا ہے کہ انہوں نے اسمبلی انتخابات میں بھی اتحادی جماعت کے لیے بہت کچھ قربانیاں دی ہے. اور ایسے میں نیشنل کانفرنس سے امیدوار کون ہوں گے؟ ایک تو سب سے پہلا نام جو آ رہا ہے وہ آ رہا ہے ڈاکٹر فاروق عبداللہ کا، جو نیشنل کانفرنس کے ٹریجرر ہے. شمی اوبرائے ان کا بھی نام سامنے آ رہا ہے. سجاد کچلو کا نام آ رہا ہے. لیکن چونکہ ڈاکٹر فاروق عبداللہ کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا کہ ان کی طبیعت جو ہے ناساز ہے، تو ایسے میں اگر ڈاکٹر فاروق عبداللہ پیچھے ہٹیں گے، اگر وہ چونکہ ان کی ہیلتھ کنڈیشن اتنی ٹھیک نہیں ہے، تو صحت کے حوالے سے اگر انہوں نے یہ راجیہ سبھا نہ جانے کا فیصلہ کیا تو پھر امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ نارتھ کشمیر سے نیشنل کانفرنس کے نارتھ کشمیر سے یعنی ڈسٹرکٹ کپوارہ سے جو نیشنل کانفرنس کے لیڈر ہیں ان میں سے کسی ایک کو راجیہ سبھا جو ہے وہ بھیجا جا سکتا ہے. لیکن بشرطیکہ کہ ڈاکٹر فاروق عبداللہ اگر وہ راجیہ سبھا جانے کے لیے تیار نہیں کیونکہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اگر وہ خود گئے تو پھر امکان کم ہے کہ نارتھ کشمیر سے کوئی ہوگا. لیکن اس حوالے سے کئی نام سامنے آ رہے ہیں کہ ناصر اسلم بھی ہو سکتے ہیں. تو ناصر اسلم کو اگر بڈگام سے نہیں انہیں ٹکٹ دیا گیا تو ہو سکتا ہے پھر راجیہ سبھا انہیں بھیجا جائے گا. شمی اوبرائے نیشنل کانفرنس کے ٹریجرر ہے، انہیں بھی موقع دیا جا سکتا ہے. ساتھ ہی ساتھ سجاد کچلو کشتواڑ سے انہیں بھی موقع دیا جا سکتا ہے. لیکن اب کچھ ہی دن بچے ہیں، باضابطہ طور پر ناموں کا جو ہے وہ اعلان ہوگا. لیکن اس میں بڑی بات یہ بھی ہے کہ کیا اس کے لیے پھر سے جو انجینئر رشید ہے کیا انہیں پھر سے بیل مل سکتی ہے، ضمانت مل سکتی ہے؟ ایک بڑا سوال ہے، اور امید یہی ہے کہ 15 اکتوبر کو ان کے کیس پر سماعت ہے تو شاید راحت مل سکتی ہے. اور چونکہ انتخابات بھی ہے تو ایسے میں شاید ان کو رہا کیا جا سکتا ہے. آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کہ کون کینڈیڈیٹ ہونا چاہیے راجیہ سبھا کے لیے یا بڈگام سے؟ آپ بھی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں. بہت بہت شکریہ.